दो दफा गवर्नर रहे। बतौर गवर्नर वो उन्होंने अपने फराइज मनसबी बेहतरीन तरीके से खुश उसलूबी से उन्होंने वो फराइज जो हैं वो निभाए हैं और बहैसियत गवर्नर वो दोनों दफा तमाम यूनिवर्सिटीज़ के चांसलर्स भी रहे और उनकी गवर्नरशिप के दौरान मैं समझता हूँ कि मैं चूँकि जिस खत्ते से हूँ वहाँ पर भी एक इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर है और बाकी भी तमाम यूनिवर्सिटीज़ में समझता हूँ कि हम इनके तजर्बे से और इनकी मेहनत से वो तमाम इदारे जो हैं वो भी मुस्तफीद होते रहे हैं। चौधरी सरवर साहब सेनेट ऑफ पाकिस्तान के भी मेंबर रहे हैं, बहैसियत सेनेटर भी इन्होंने अपनी जिम्मेदारी इंतहाई खुश उसलूबी से निभाई है और बिल्कुल एक स्पॉटलेस कैरियर के तौर पर और एक स्पॉटलेस बाजी के तौर पर ये सेनेट को भी इन्होंने खैरबाद का, इन्होंने गवर्नरशिप को भी खैरबाद का। और यहाँ पर मैं चूँकि पहले भूल गया था, माजरत चाहता हूँ, हमारी बहन बेगम चौधरी सरवर साहबा आज तशरीफ लाई हैं। हम दिल की गहराइयों से उनका खुशामदीद भी कहते हैं और अपनी खुशी का भी इजहार करते हैं। और इसके बाद चौधरी सरवर साहब मैं एक आधा मिनट और लूँगा, ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर रहे 1997 से लेकर 2010 तक और चेयरमैन रहे ये स्कॉटिश अफेयर्स सेलेक्ट के भी और वहाँ पर भी अपनी जिम्मेदारियाँ निभाते रहे हैं। इसके अलावा ग्रैंड इंटरनेशनल क्लब है प्राइवेट लिमिटेड, उसके मेंबर, उसके चेयरमैन रहे। और जो सबसे बड़ी खसूसियत है मैं समझता हूँ जो इंसान की बख्शिश, इंसान की आखिरत को संवारती है, बख्शिश का बायस बनती है, वो है इनके दो चैरिटी प्रोग्राम्स जो इन्होंने सरवर फाउंडेशन के तहत किए हैं और मेराज खालिद वेलफेयर ट्रस्ट के तहत ये अपनी जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। अल्लाह ताला इनको और तौफीक दे और ये करे। और इसके अलावा एक बहुत कामयाब बिजनेसमैन है, मुखय्यर हैं, एक अच्छे पॉलिटिशियन हैं। 2013 में ये पाकिस्तान में इन्होंने मूव किया था बैक फ्रॉम इंग्लैंड और उस वक्त से लेकर आज तक ये सियासत में मसरूफ़ हैं। हमारी ये खुशकिस्मती है, हमारे लिए खुशी की बात है कि इन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग को चुना और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग में रहते हुए ये अपनी तमाम तर तजर्बे को और जिस मेहनत और जाँफिशानी से चौधरी साहब काम करते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग के तमाम कारकुन वो इससे न सिर्फ इस्तिफादा हासिल करेंगे, उनकी इंकरेजमेंट होगी। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग की तरक्की में चौधरी सरवर साहब एक अहम किरदार अदा करेंगे। मैं मज़ीद वक्त ज़ाया नहीं करता और इनके पास एक चीज़ मैं भूल गया, चौधरी सरवर साहब को एक ऑनररी डॉक्टरेट की डिग्री भी दी थी यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्ट ऑफ स्कॉटलैंड ने जुलाई 10, 2014 में। ये एक आखिरी फिक्रा था, ये मैं चूँकि मैं अपनी वो गुफ्तगू शुरू कर दिया तो बगैर किसी ताख़ीर के बगैर किसी ताख़ीर के मैं चौधरी सरवर साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपने प्रेस के दोस्तों से ख्यालात का इजहार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चौधरी शुजात हुसैन साहब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग, तारक बशीर चीमा साहब जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग, सालक हुसैन साहब, शाफे हुसैन साहब और मुस्लिम लीग के तमाम ओहदेदारान और ख़ुसूसन मुस्लिम लीग के कारकुनान और मेरे भाइयों, दोस्तों, मीडिया के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं चौधरी शुजात साहब का शुक्रिया अदा करता हूं, तारक बशीर चीमा साहब का, कि उन्होंने मुझे पाकिस्तान मुस्लिम लीग में आने की दावत दी और मैं आपको ईमानदारी से ये बात बताना चाहता हूँ
کہ میں نے سینکڑوں لوگوں کے ساتھ برطانیہ میں اور پاکستان میں اس بات پہ مشاورت کی کہ میں چودھری شجاعت صاحب کے ساتھ شامل ہونا چاہتا ہوں. ہر شخص جس سے میں نے بات کی انہوں نے ایک بات ضرور کہی کہ چودھری شجاعت صاحب ایک کریڈیبل آدمی ہے، آنیسٹ آدمی ہے، اور پاکستان کی سیاست میں ہمیشہ ایک رول ریکنسیلیشن کا لوگوں کو آپس میں جوڑنے کا رول جو ہے انہوں نے ہمیشہ ادا کیا ہے. تو انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ان حالات میں جبکہ سیاسی جو ڈفرینسز ہیں وہ دشمنی میں بدل چکے ہیں اور پاکستان کی فضا میں بدقسمتی سے سیاستدان ملک کے ان مشکل ترین حالات کے باوجود اکٹھے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہماری پارٹی، میری پارٹی تمام سیاسی جماعتوں کو یہ دعوت دیتی ہے کہ آئیے ہم نفرتوں کو ختم کریں. پاکستان ہمارا ملک ہے، یہ ہم سب کا ملک ہے، اور اس کی ترقی کے لیے، اس کی خوشحالی کے لیے ہم نے اکٹھے مل کر کام کرنا ہے. اور جو فیصلہ ہے اس بات کا کہ کس نے اس ملک میں حکمرانی کرنی ہے وہ عوام کا فیصلہ ہے اور عوام فیصلہ کریں. لیکن ہم کم از کم سیاستدان ان مشکل تاریخ کے مشکل ترین حالات میں ہمیں چاہیے کہ ہم اس میں اکٹھے جو ہیں وہ ضرور. جب میں پاکستان آیا تھا تو میری ایک خواہش تھی کہ میں جس طریقے سے برطانیہ میں، یورپ میں، امریکہ میں، کینیڈا میں سیاسی جماعتیں کام کرتی ہیں، جمہوری جماعتیں ہوتی ہیں، مشاورت کے ساتھ چلتی ہیں، اور ان سب کی جو فوقیت ہے وہ پارٹی کے کارکنوں کو ہوتا ہے، پارٹی کی ممبرشپ کو ہوتا ہے. جس ملک میں میں نے سیاست کی ہے وہاں کا پرائم منسٹر یا وہاں کا جو پارٹی کا چیئرمین جو ہے وہ کسی کونسلر کا ٹکٹ بھی نہیں دے سکتا. کونسلر کو جو ٹکٹ ملتا ہے پارٹی کا، ایم پی اے کو جو پارٹی کا ٹکٹ ملتا ہے، ممبر آف پارلیمنٹ کو جو پارٹی کا ٹکٹ دیتا ہے، وہ اس علاقے کے جو پارٹی کے ممبر ہوتے ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کس نے ہمارا ایم این اے بننا ہے، کس نے ہمارا ایم پی اے بننا ہے. تو پاکستان میں یہ ایک بدقسمتی ہے کہ جو ہمارے کارکن ہیں، میں تمام سیاسی پارٹی کے کارکنوں کی بات کرتا ہوں کہ ان کا کام نعرے لگانا، دریاں بچھانا، جیلوں میں جانا، ماریں کھانا اور لیڈرز کو پروٹیکشن دینا ہوتا ہے. اور جب پارٹیاں اقتدار میں آتی ہیں تو کارکنوں کا اس میں کوئی حصہ نہیں ہوتا، ان بیچاروں کو کوئی نہیں پوچھتا. لیکن میں مسلم لیگ کے کارکنوں کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ میری آپ سے محبت اور پیار وہی ہوگا جو میں اپنے بیٹے اور بیٹی کے ساتھ کرتا ہوں. چودھری سرور تیرے جانسار، چودھری سرور تیرے جانسار، اور انشاءاللہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے اپنی پارٹی کو اتنا مضبوط بنائیں گے کہ ہماری پارٹی جو ہے، ہمارا انسٹیٹیوشن جو ہے وہ فوقیت رکھے گا. اور اس کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ یہ بات نہیں ہے کہ برطانیہ میں، امریکہ میں انسٹیٹیوشن بنتے ہیں، پاکستان میں نہیں بنتے. میں 3 انسٹیٹیوشن بنانے میں ڈائریکٹلی انگیج رہا ہوں. آپ کو معلوم ہے کہ ریسکیو 1122 اور مجھے یاد ہے کہ اس ناشتے پہ چودھری شجاعت صاحب بھی موجود تھے. اس وقت پرویز الہی صاحب ہمارے چیف منسٹر تھے. تو میں نے ان سے کہا کہ ہم نے جب سے ایمبولینس سروس کو ہسپتالوں سے علیحدہ کیا ہے اور ایمبولینس سروس وہاں پر چلائی ہے تو وہاں ہمارے مسائل بہت حد تک حل ہو گئے ہیں. تو آپ یہاں پر ایک ایمبولینس سروس شروع کریں. ان کی ساری ٹریننگ، ان کا خرچہ سارا جو ہے وہ گلاسگو سٹی کونسل جو ہے وہ افورڈ کرے گی. اور اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ اب ریسکیو 1122 جو ہے وہ پنجاب کی سب سے پاپولر اور کریڈیبل آرگنائزیشن ہے.
اس لیے کہ جب آپ انسٹیٹیوشن بنا دیتے ہیں تو پھر وہ انسٹیٹیوشن جو ہیں آنے والی حکومتیں بھی ان کو تبدیل نہیں کر سکتی. پھر اس کے بعد ہمارا ایک بہت بڑا ایشو تھا اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل جو ہیں وہ حل نہیں ہوتے تھے, ان کی مشکلات تھی, تو ان کے لیے ہم نے پنجاب اوورسیز کمیشن بنایا. اگرچہ میں بات تسلیم کرتا ہوں کہ لوگوں کے اوورسیز پاکستانیوں کے ہمارے سارے مسائل بدقسمتی سے حل نہیں ہوئے, لیکن اس سے لوگوں کو بہت بڑا ریلیف جو ہے وہ ضرور بنا ہے, اور وہ انسٹیٹیوشن جو ہے وہ آپ کی جو ہے اس وقت بھی لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. تو آپ سب کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ میں نے 1 دسمبر 2021 کو لندن میں پاکستانی کمیونٹی سے ایڈریس کرتے ہوئے کہا تھا, جب میں گورنر تھا تو میں نے کہا تھا کہ اوورسیز پاکستانی سال میں $30 بلین پاکستان کو بھیجتے ہیں, اور یہ بنتا ہے $2.5 بلین ایک مہینے کا, اور ہم نے IMF سے لینا ہے $2 ملین سال کا, صرف 3 سالوں کے لیے, اور ہم IMF کی تمام شرائط اپنے ملک کی ہر چیز لکھ کے دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن اوورسیز پاکستانیوں کو انصاف بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میں آج بھی یہ بات کہتا ہوں, جو میں سکسیسر گورننس کو کہتا ہوں, کہ اگر ہم اوورسیز پاکستانیوں کو پروٹیکشن دے دیں, ہم ان کو یہاں پر قبضہ مافیا سے نجات دلا لیں, تو جو ہماری ریمیٹنسز جو ہیں $30 بلین ہیں وہ 3 سالوں میں ڈبل ہو سکتی ہیں. تو میں یقین دلاتا ہوں کہ ہماری پارٹی جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کے حقوق کی جد و جہد کرے گی, اور انشاءاللہ ہم پارلیمنٹ میں ان کو ریپریزنٹیشن جو ہے, جس طریقے سے منارٹیز کو ریپریزنٹیشن دی جاتی ہے, جس طریقے سے خواتین کو ریپریزنٹیشن دی جاتی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اسی طریقے سے ہمیں اپنے اوورسیز پاکستانی بھائیوں کو بھی ریپریزنٹیشن جو ہے دینی چاہیے. اس سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان جو ہے وہ بہت بڑا مقصد جو ہے اس میں حاصل جو ہے وہ کر سکتا ہے. چونکہ یہ قائد اعظم نے یہ پارٹی بنائی تھی, اور میں آپ کو یہ بات یقین سے کہتا ہوں کہ I will use every ounce of my energy, my طاقت, میری قوت, میری ویژن, میری ڈٹرمنیشن اس جماعت کو فعال بنانے میں, اور اس جماعت کو وہ جماعت بنانے میں, اس ملک کو وہ ملک بنانے میں جس کا خواب قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال نے دیکھا تھا. پنجاب کی مجبوری ہے, پنجاب کی مجبوری ہے, پنجاب کی مجبوری ہے. تو میں اپنی میں پاکستان میں ہمارے تمام جو طبقات ہیں, چاہے مزدور ہیں, چاہے کسان ہیں, ایجوکیشنسٹ ہیں, ہمارے ٹریڈرز ہیں, ان سب کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیے ہماری پارٹی کو جوائن کریں, اور انشاءاللہ ہم آپ کو پروگرام دیں گے, ہم صرف وعدے نہیں کریں گے. اور میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ اس ملک میں اللہ تعالیٰ نے ہر ریسورسز دیے ہیں, جتنے بھی ہمارے چیلنجز ہیں, اگر ہم اس ملک میں گڈ گورننس دے دیں اور اس ملک کا جو پوٹینشیل ہے اس کو پورا ریئلائز کر لیں, تو ہمارا ملک جو ہے ترقی کر سکتا ہے, ہمارے ملک سے غربت ختم ہو سکتی ہے, ہمارے ملک میں جو لوگ فاقہ کشی پر مجبور ہیں, جو بے روزگاری ہے وہ ختم ہو سکتی ہے, ہیلتھ کا نظام بہتر ہو سکتا ہے, ایجوکیشن کا نظام بہتر ہو سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے پاکستانی مجھے بھی اور آپ سب کو اپنے گریبان میں جان کر یہ دیکھنا چاہیے, سوچنا چاہیے کہ جو پاکستان ہمارے آباء و اجداد نے بنایا تھا, جو پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے بنایا تھا, وہ پاکستان جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا, کیا ہم نے اس خواب کو پورا کیا ہے؟ کیا ہم ان کی ایکسپیکٹیشنز پہ پورے اترے ہیں؟ تو میں آج کچھ کوٹ جو ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کے وہ آپ کے سامنے پیش کروں گا, کہ جو آج ہماری ملک میں ناسور بنے ہوئے ہیں. سب سے پہلا کوٹ جو ان کا ہے وہ بلیک مارکیٹنگ کے بارے میں ہے. قائد اعظم فرماتے ہیں کہ چور بازاری
معاشرے کے خلاف ایک بہت بڑا جرم ہے۔ بلیک مارکیٹنگ کرنے والے باخبر، چالاک اور بظاہر ذمہ دار نظر آنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو انتہائی سخت سزا ملنی چاہیے، کیونکہ یہ لوگ خوراک اور دیگر اشیاء ضرورت کی نگرانی اور تقسیم کے نظام کو بگاڑتے ہیں اور عام لوگوں میں فاقہ کشی اور اموات کا باعث بنتے ہیں۔ تو آپ سب کو معلوم ہے کہ پوری دنیا میں اگر مینوفیکچرر سے یا ایگریکلچر سے یا زراعت پیشہ سے اگر 100 روپے کی چیز کاشت کرتی ہے تو جو کنزیومر ہے اس کو 130 روپے میں مل جاتی ہے، 140 روپے میں مل جاتی ہے۔ لیکن آپ یہاں پر ویجیٹیبلز لے لیں، فروٹس لے لیں، ڈرائی فروٹ لے لیں، جس گندم لے لیں، کاٹن لے لیں، جس نرخ پہ زمیندار بیچتا ہے اس سے 5 گنا 6 گنا زیادہ نرخ پہ یہ مارکیٹ میں بیچتی ہے۔ تو یہ سارا احتساب جو ہے یا پرائس ہائک جو ہے، یہ جو سٹاکسٹ ہیں جو منی کو سٹاک کر کے زیادہ قیمت پہ بیچتے ہیں، ان کی وجہ ہوتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ذمہ دار حکومت کو قائد اعظم کے اس اصول پہ کار فرما ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات منارٹیز کے حوالے سے میں کہنا چاہتا ہوں، اور میں اپنی تمام منارٹیز کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ جو ہے منارٹیز کے حقوق کے لیے جدوجہد کرے گی۔ وہ حقوق جو قائد اعظم نے فرمائے تھے، قائد اعظم فرماتے ہیں کہ تمام اقلیتوں کا خواہ ان کا تعلق کسی بھی مذہب، فرقے یا گروہ سے ہو، مکمل تحفظ دیا جائے گا۔ ان کا دین و مذہب قطعی طور پر محفوظ ہوگا، انہیں عبادت کرنے کی مکمل آزادی ہوگی اور اس میں کسی قسم کی دخل اندازی نہیں کی جائے گی۔ ان کے مذہب، عقائد، جان و مال اور تہذیب و تمدن کو تحفظ حاصل ہوگا۔ وہ ہر طرح سے پاکستان کے شہری ہوں گے، جن کے ساتھ دین یا ذلت بات کی بنیاد، دین یا ذات کی بنیاد پر کسی قسم کا امتیازی رواج نہیں رکھا جائے گا۔ تو میں پاکستان مسلم لیگ کے بہار پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہماری آرگنائزیشن کے ہر لیول پہ منارٹیز کی، چاہے وہ مرکز کی تنظیمیں ہوں، صوبے کی تنظیمیں ہوں، ضلع کی تنظیمیں ہوں، منارٹیز کمیونٹی جو ہے ہماری پارٹی کا حصہ ہوں گی اور ہم ان کو بھرپور نمائندگی دیں گے۔ آج کل چونکہ صحافت کے بارے میں، صحافت میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا مشکل پیشہ ہے۔ صحافی نے جو بھی بات کرنی ہوتی ہے اگر میرے حق میں نہیں کرتا تو میں اٹیک کرتا ہوں کہ وہ میری باعث ہے میرے خلاف۔ میں سمجھتا ہوں کہ صحافیوں کے حقوق کے لیے جدوجہد کرنا ہمارا حق ہے، اور قائد اعظم نے اس بارے میں فرمایا ہے کہ ان صحافیوں کی حفاظت کریں جو اپنا فرض ادا کر رہے ہیں، جو کھل کر آزادی اور ایمانداری کے ساتھ حکومت پر تنقید کے ذریعے عوام اور حکومت دونوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ تنقید تو حکومت کی تعلیم و اصلاح کا ذریعہ ہوتی ہے۔ تو میں یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم صحافیوں کے کوئی بھی زیادتی کرے گا، ہم اپنی صحافی برادری کے ساتھ شانہ بشانہ انشاءاللہ کھڑے ہوں گے۔ اس کے بعد ہماری پارٹی خواتین کے حقوق کے لیے بھی بھرپور طریقے سے انشاءاللہ، میں سمجھتا ہوں کہ ہم 75 سالوں میں اپنی بہنوں کو، بیٹیوں کو صحیح حقوق جو ہیں وہ نہیں دے سکے ہیں، اور یہ قائد اعظم نے جو فرمایا اس پہ ہم عمل کریں گے۔ اس وقت تک کوئی قوم بھی عظمت کی بلندیوں تک نہیں پہنچ سکتی جب تک اس قوم کی خواتین مردوں کے شانہ بشانہ کھڑی نہ ہوں۔ ہم لوگ نہایت مذموم رسوم و رواج کا شکار ہیں۔ یہ انسانیت کے خلاف ایک جرم ہے کہ ہماری خواتین قیدیوں کی طرح گھر کی 4 دیواری میں بند رہیں۔ میرا یہ مدعا نہیں ہے کہ ہم مغربی زندگی کے ناپسندیدہ پہلوؤں کی بھی نکالی کریں۔ آئیے اسلام کے معیارات اور تصورات کے مطابق خواتین کا مقام بلند کرنے کی کوشش کریں۔ جن قابل مذمت حالات میں ہماری خواتین کو زندگی گزارنا پڑتی ہے، آپ کو چاہیے کہ ہر شعبہ زندگی میں خواتین کو اپنا رفیق کار بنا کر ساتھ رکھیں۔ مغربی معاشرے کی بدعنوانیوں سے بچتے ہوئے ایسے کیا جا سکتا ہے۔ تو ایک میں بیوروکریٹس کے حوالے سے ضرور کہوں گا کہ قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ بھائی آپ ہمارے رولر نہیں ہیں، آپ ہمارے ماسٹر نہیں ہیں، آپ ایروگنس جو ہے، امپریشن آف ایروگنس جو ہے وہ نہ رکھیں۔ لیکن بدقسمتی سے ہمیں کہنا چاہتے ہوں
کہ قائد اعظم نے جو فرمایا تھا ہم نے ان کے کسی بھی، چاہے وہ یونٹی فیتھ ڈسپلن ہے، چاہے وہ بیوروکریٹس کو مشورہ ہے، ان کے مشوروں پہ، ان کے اصولوں پہ ہم نے عمل نہیں کیا، جس کی وجہ سے آج ہم بہت بڑی مشکلات کا شکار ہیں۔ تو آخری بات میں اسٹوڈنٹس کے بارے میں جو انہوں نے فرمایا تھا یہ بہت ضروری ہے کہ یہ نوجوان ہمارا فیوچر ہیں، اور انہی سے ہمیں جو امید کی کرن جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ یہ لازمی ہے کہ آپ کوشش کر کے اس نظام کار کو سمجھیں۔ اگر آپ کسی حکومت وقت کی کارکردگی سے حد درجہ غیر مطمئن ہیں تو اسے گدی سے اتارنا اور دوسری حکومت کو برسر اقتدار لانا آئین کے مطابق آپ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ اگر آپ خود کو کسی ایک سیاسی جماعت یا دوسری پارٹی کا اعلی کار بنائیں گے تو اس سے ملک کو نقصانات ہو سکتے ہیں۔ آپ کا بنیادی مشغلہ ہونا چاہیے کہ آپ کے ساتھ انصاف کرو، اپنے آپ کے ساتھ، والدین کے ساتھ انصاف کرو، ریاست کے ساتھ انصاف کرو، اور اپنی توجہ جو ہے وہ پڑھائی پہ دو۔ تو میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ پاکستان میں ہم جو ہے جو چیزیں ہیں، سب سے ہمارا مسئلہ اس وقت ہر شخص یہ کہتا ہے کہ ری پیمنٹ آف ڈیٹ ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ 90 ڈیز میں میرا عہدہ سنبھالنے کے بعد میری پارٹی جو ہے ری پیمنٹ ڈیٹ کا ایسا پلان دے گی جو کہ ورکیبل بھی ہوگا، اور انشاءاللہ ہم 5 سالوں میں اس ملک کا ڈیٹ جو ہے انشاءاللہ اس کو ادا کر سکیں گے، اور ہم پریکٹیکل آپ کو پرپوزل جو ہیں وہ دیں گے۔ اس کے علاوہ ہمارا انرجی کا بہت بڑا ایشو ہے، اس لیے کہ انرجی کی جب قیمت بڑھتی ہے تو ہر چیز کی قیمت بڑھ جاتی ہے۔ انڈسٹری کے لیے مسائل ہوتے ہیں، لوگوں کے لیے مسائل ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ انرجی پہ، اکانومی پہ، ایگریکلچر، میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا آپ دیکھ لیں کہ جب میں پہلی دفعہ گورنر بنا تھا تو اس وقت $13 ملین کی جو ہے 13 بلین بیل ہماری ہوتی تھی، اور اب بدقسمتی سے وہ کم ہو کر 5 ملین بیل آ گئی۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر ہم ٹھگوں سے، نوسر بازوں سے، اور جو 2 نمبر دوائیاں ہیں، جو 9 نمبر سیڈ ہے، کوالٹی نہیں ہے، معیار، اگر ہم اس کو مسئلہ حل کر لیں تو ہم اپنی جو 4 گنا ہم اپنی کاٹن کی انڈسٹری جو ہے گروتھ ہے اس میں پیدا کر سکتے ہیں۔ تو مجھے اس بات پہ بڑا فخر ہے کہ میں 2021 میں گیا تھا کیلیفورنیا، اور وہاں کی جو کیلیفورنیا اسٹیٹ ہے اب پنجاب کی آفیشلی سسٹر پروونس ڈکلیئر ہو گیا ہے، سسٹر، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ وہاں پر ہم ایگریکلچر میں، ہیلتھ میں، پولیس ریفارمز میں، آئی ٹی میں انشاءاللہ ہم جو ہے ایسا کام کریں گے جس سے پنجاب کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو اس کے علاوہ ہم ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں، اور سب سے اہم بات جو ہے ہمارا جسٹس سسٹم جو ہے وہ کلاپس ہو گیا ہے۔ کسی کو اچھا لگے، کسی کو برا لگے، جو انویسٹیگیشن دیکھیں، کرمنل جسٹس سسٹم کے 4 کمپوننٹ ہوتے ہیں۔ پولیس انویسٹیگیشن، تو جس پولیس نے انویسٹیگیشن کرنی ہے وہ تو پیسے لے کے 302 کسی پہ غلط بندوں پہ لگا دیتی ہے، وہ پیسے لے کے 300 دے کے ملزم کو چڑھا دیتی ہے۔ تو ہمیں پولیس ریفارم جو ہے لانی ہوگی اگر اس ملک میں ہم نے انصاف کا نظام عائد کرنا ہے۔ اس کے بعد ہمارے ملک میں پراسیکیوشن نام کی چیز نہیں ہے۔ اگر جس کسی کا بندہ قتل ہو جاتا ہے، جس کے گھر ڈاکہ پڑ جاتا ہے، جس عورت کے ساتھ زیادتی ہو جاتی ہے، ظلم ہوتا ہے، بچے ابیوز ہو جاتے ہیں، تو وہ بیچارے انصاف کے لیے در بدر ٹھوکریں کھاتے پھرتے ہیں۔ بھائی یورپ میں ایسا نہیں ہوتا، اگر جرم ہوتا ہے تو وہ اسٹیٹ پرسیو کرتی ہے، پراسیکیوشن پرسیو کرتی ہے، گھر والے گھر بیٹھتے آرام سے، اور اسٹیٹ ان کو انصاف دلاتی ہے۔ تو انشاءاللہ ہم پراسیکیوشن میں بھی، پولیس میں بھی ریفارم لے کے آئیں گے، اور جوڈیشری میں بھی ریفارم بڑی ضرورت ہے۔ جوڈیشری والے بھی میں یہ بات بڑی ہیوی ہارٹ یہ کہوں گا کہ بھئی بات یہ ہے کہ آپ نے انصاف دینا ہے، تو آپ پچھلے 40-70 سالوں میں 10-10 کیس تھا لوگوں کے جو ہے وہ حل نہیں کر سکے ہیں۔ آپ انصاف لوگوں کو دیں، لیکن آپ چاہتے ہیں کہ ملک سارا آپ ٹھیک کر لیں گے۔ بھائی پہلے اپنے آپ کو اپنا گھر آٹ کرو۔ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہر محکمہ اپنا محکمہ نہیں ہوتا ٹھیک، کہتا دوسرے کو ٹھیک کرنا۔ بھئی اپنے اپنے محکمے کو درست کرو، اپنے اپنے دائرہ اختیار میں رہ کے کام کرو۔ یہ سب
जितने भी अदारे हैं हमें, मैं समझता हूं कि उन्हें अपने इख्तियार में रह के काम करना चाहिए। जुडिशरी तो इंशाल्लाह मैं समझता हूं कि हमारी ओवरसीज पाकिस्तानियों की रेमिटेंसेस बढ़ जाती हैं। एग्रीकल्चर में आईटी देख लें, आईटी में सिर्फ आप बच्चों को 3 महीने का कोर्स करा दें तो वो डॉलर कमाने लग जाता है। इंडिया की आईटी की आमदनी $200 बिलियन है और हम $1.5 बिलियन पे हैं, वो भी $20 बिलियन पे लेके ले जा सकते हैं। तो मैं समझता हूं कि अल्लाह के फजल करम से मुझ में एनर्जी भी है, विजन भी है, सोच भी है, कमिटमेंट भी है, पैशन भी है। इंशाअल्लाह हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग को बेहतरीन, पावरफुल, जिसमें राज करेगी हमारी कारकुन, राज करेंगे हमारे कारकुन, हमारी पार्टी में राज हमारे कारकुनों का होगा। इंशाअल्लाह इसको जमात बनाएंगे और पूरा मंशूर देंगे। तो आखिर में मैं ये कहना चाहता हूं कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में अब, जब मैंने पहली दफा रिजाइन किया था तो मैंने ये जुमला कहा था कि पाकिस्तान में सच का कहत है। तो अब तो कहत नहीं, अब तो मेरा ख्याल है सच मर्डर हो गया है। कोई बात होती है अवाम तक हकीकत आती नहीं आती। सोशल मीडिया कुछ कह रहा है, दूसरा कुछ रहा है। मसलन परसों का वाकया है, हुकूमत ये कह रही है कि वो बंदा जो है एक्सीडेंट में जख्मी होके उसकी मौत वाकया हुई है। मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला उसको जन्नत में जगह दे, उसके लवाहिकीन को जो है वो सब्र दे। और जो अपोजिशन पार्टी है वो कहती है ये तो पुलिस टार्चर की वजह से हुआ है। तो मैं समझता हूं कि हमें इंसाफ के असूलों को अपनाना चाहिए और मैं ये मुतालबा करता हूं पंजाब हुकूमत से कि वो अदालती कमीशन बनाएं ताकि लोगों को हकायक जो है मालूम हो सके। लोग हकायक जानना चाहते हैं, तो हकायक जानने के लिए जरूरी है कि जुडिशल कमीशन जो है वो बनाया जाए ताकि हमें हकायक का पता चल सके कि कौन इसमें झूठ बोल रहा है और कौन सच बोल रहा है। तो आखिर में मैं आप तमाम दोस्तों का बहुत ही मशकूर हूं। अब चौधरी सरवर, चौधरी सरवर, चौधरी सरवर, चौधरी सरवर तेरे जान साहब। थोड़ा सा ना, थोड़ी सी ये चलो ठीक हो जी। तुसी बोलना नहीं तुसी बोलना, तुसी शुक्रिया अदा करो उन लोगों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जिम्मा साहब में बोलना था तो आप मेरे को अभी आपने गवर्नर साहब की जो बातें सुनी, जिस तरीके से उन्होंने बातें कही, पता चलता है कि वो दिल से सारी चीज़ें निकल रही हैं। आज उन्होंने यहाँ पर हमारे कारकुनों के सामने ये चीज़ें समझ रहे हैं। अब कारकुनों बस है तो वो इसको किस तरीके से आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पाकिस्तान में खास तौर पर 1-2 चीज़ें ऐसी हैं जिनका मैं बाद में अगले में जिक्र भी करूँगा। जो खासतौर पर मैं अभी भी जा रहा है, मैंने 1 साल हो चुका है एक जो चीज़ें और सी ऐसी जो आप सामने आएंगे तो आप खुद परेशान हो जाएंगे कितने बड़ा काम किया है। लेकिन मैं 2 प्राइम मिनिस्टरों को ये दे चुका हूँ, दोनों ने अभी मेरा बाकी यहाँ पर ठीक है बस तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ सर गवर्नर साहब का और इनकी नीयत का और इनके जो बताइए इंशाअल्लाह ये पूरी करेंगे और हम सारे जो साथियों में वो इनको पूरी करने की कोशिश करेंगे। ठीक नहीं क्वेश्चन आंसर से पहले इफ यू वांट दिस वो कर लें, उसके बाद क्वेश्चन आंसर सेशन। जी मैं जो दोस्त आज हमारे साथ माशाल्लाह शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं बहुत मुख्तसर मैं उनका जरूर
करना चाहूँगा। अंसर फारूक चौधरी साहब, इनका तल्लक सियालकोट से है। ये 2004 से PTA में थे। डिस्ट्रिक्ट सियालकोट में सीनियर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रहे। कोरोना के दौरान माशाल्लाह इन्होंने ज़बरदस्त काम किया। जो हमने टेली मेडिसिन सेंटर बनाया था उसके ये चीफ कोऑर्डिनेटर थे। आसफ बाजवा साहब, आपको मालूम है कि हमारे फॉर्मर ओलंपियन, वर्ल्ड चैंपियन हैं और प्रेसिडेंट प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हैं, फॉर्मर सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन हैं और फॉर्मर PTA मेंबर कंटेस्टेड इलेक्शन फ्रॉम कसरूर इन 1974। अजहर इकबाल साहब, इन्होंने पीपल्स पार्टी की तरफ से इलेक्शन लड़ा था और ये एक सियासी खानदान है। राना मुजाहिद साहब, ये भी अपने ओलंपियन प्रेसिडेंट प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हैं। तो आज हमारे साथ माशाल्लाह हॉकी के 2 जो है वर्ल्ड चैंपियन जो है हमारे साथ पार्टी में शामिल हो रहे हैं, तो इनके लिए हमारे लिए बड़ी आनंद की बात है। राशिद रियाज साहब, ये हमारे टाइगर फोर्स पाकिस्तान के PTA के प्रेसिडेंट थे और अब साबिक प्रेसिडेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूथ विंग हैं। मियाँ वहीद अहमद साहब, शादरा में इनका बहुत बड़ा नाम है और ये मेरे कोऑर्डिनेटर थे और एक्स जॉइंट सेक्रेटरी सेंट्रल पंजाब PTA हैं। और नौरीन फारूक, ये भी हमारी बहुत पॉलिटिशियन भी हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और मेरा ख्याल 1999 से PTA का हिस्सा है। हमारे साथ तैयब साहब हैं जो कि हमारे ITF के साउथ पंजाब के लीडर हैं और बहुत माशाल्लाह एक्टिव हैं। सरदार सैफुल्ला खान साहब बलोचिस्तान से हैं, मैं इनका बहुत मशहूर हूँ कि यहाँ पर ये तशरीफ़ लाए हैं और इन्होंने ऐलान किया है कि तमाम जो इनकी रिंद फैमिली है इंशाअल्लाह वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार करेगी। सबाहत रफ़ीक, ये प्रेसिडेंट एंड CEO लम्प्रो मेलन है। ग्लोबल वुमेन ऑफ द ईयर 2016-17 है। प्रेसिडेंट अवार्ड फॉर ओवरसीज पाकिस्तानी फॉर इनवैल्यूएबल सर्विसेज टू पाकिस्तान। ज़ीशान राजा, ये हमारी जो 101 वुमेन जो बेस्ट हमारी हैं CEO, उनकी ये चेयरपर्सन हैं। और मैं आपको सबाहत और ज़ीशान राजा के बारे में बताना चाहता हूँ कि मैं 5.5 साल गवर्नर पंजाब रहा हूँ, लेकिन जो फंक्शन सबाहत ने और ज़ीशान राजा ने वहाँ पर अरेंज किया है उतना ऑर्गेनाइज फंक्शन मर्द कभी नहीं अरेंज करता। जी, तो हमारे साथ उनेजा एहसान भी यहाँ पर मौजूद हैं जो कि हमारी साबका MNA है। और हमारे यूथ के मैं समझता हूँ कि वसीम बारी साहब जो है माशाल्लाह न सिर्फ शोला बयान मुकर्रर हैं बल्कि ये हमारी पार्टी के लिए बहुत बड़ा इंशाल्लाह यूथ का एसेट साबित होंगे। और मेरा माशाल्लाह ये एजुकेशनिस्ट भी हैं और एक इंशाल्लाह यूथ में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये जान जो है वो डालेंगे। तो ये दोस्त हैं हमारे और भी बहुत से दोस्त इंशाल्लाह पार्टी में हमारे साथ इनवाइट कर लें क्वेश्चन आंसर्स के लिए। जी, अब मैं गुजारिश करूंगा मीडिया पर्सन से कि सवाल जवाब देंगे। अभी तो कोई भी नहीं है। बहुत अच्छा आपने सवाल किया कि मैं वहाँ पर लेबर पार्टी में था और अब भी मेरा ख्याल है आपको सुन के खुशी होगी कि मेरा बेटा जो है वो इस वक्त लेबर पार्टी का स्कॉटिश लीडर है। और जब उसने जिस तरीके से हम अब मेरा ख्याल है हमारे लिए बहुत बड़े चैलेंजेस हैं इसमें पाकिस्तान में हमारी पार्टी जो है हम इसको इंशाल्लाह ऊपर लेके जाना है। तो जब वो उस पार्टी का लीडर बना था तो वो लोग यही कहते थे कि इसमें पार्टी तो ये है ही नहीं, ये तो वेंटिलेटर पे पार्टी है। तो 12% थी ओपिनियन पोल में और अब माशाल्लाह 36% पे है एंड ही इज द मोस्ट पॉपुलर लीडर इन स्कॉटलैंड। एक बात। दूसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एज ए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इन UK मैंने हमेशा पाकिस्तान का सोचा है। मैं सियासत वहां करता था लेकिन मैं यहाँ पर करता था, चाहे चार्टी के प्रोजेक्ट्स हो, चाहे हमारे जो हैं प्रोजेक्ट्स हो अस्पताल के, एजुकेशन के, हेल्थ के। तो जब मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना था तो पाकिस्तान के लिए जो UK एड थी वो 20 मिलियन पाउंड थी। तो जब मैं 2010 में रिटायर हुआ तो
वो 400 मिलियन पाउंड पाकिस्तान को हेल्थ और एजुकेशन में मिल रही है। उसके बाद मैं पंजाब में आया, तो आप मेरा रिकॉर्ड देखें कि जब मैं गवर्नर बना था इस दफा, तो 1 दर्जन यूनिवर्सिटीज में एक्टिंग वाइस चांसलर लगे हुए थे और यूनिवर्सिटियों में बरादरी बेस पे लड़ाइयां हो रही थी। एक भी यूनिवर्सिटी नहीं थी जो कि दुनिया की 500 यूनिवर्सिटी में जिनका नाम शामिल था। तो मैंने सिर्फ एक काम किया कि मेरिट अपनाया। मैंने कहा कि जो मेरिट में नंबर 1 होगा उसको वाइस चांसलर लगाऊंगा, परमानेंट वाइस चांसलर लगाऊंगा। और अब पंजाब की बहुत सी यूनिवर्सिटी दुनिया की 500 यूनिवर्सिटीज में शामिल है। तो मैंने अपनी ओपनिंग स्पीच में कहा कि मेरी एक लेगेसी मैं छोड़ना चाहता हूं पाकिस्तान में, कि एक ऐसी पार्टी बनाऊं जो से पार्टियां बरतानिया में चलती हैं, यूरोप में चलती हैं। एक शैडो कैबिनेट होती है, मेंबर फैसले करते हैं, इश्यूज पे बात होती है कि हेल्थ को कैसे ठीक करना है, एजुकेशन को ठीक करना है। तो भाई पॉजिटिव काम करने में बड़ी मेहरबानी। जब वो इक़्तिदार में आए थे तो उसके बाद मैंने पता चला उनकी तैयारी नहीं की। आप 5 साल सूबे के गवर्नर रहे हैं, आपकी 5 साल में रोज गवर्नर के अचीवमेंट और बतौर सियासतदान आपकी क्या कंट्रीब्यूशन है सोसाइटी में, मुल्क में? बहुत अच्छा आपने एक बात जो पाकिस्तान में हमारा प्रॉब्लम है कि जब हम अपोजिशन में होते हैं तो हमारी पूरी दौड़ जो है इस बात पे होती है कि हमने इक़्तिदार में कैसे आना है, इक़्तिदार में आके क्या करना है उस बारे में हमारी कोई तैयारी नहीं होती। ना हम हेल्थ पे काम करते हैं, ना एजुकेशन के काम करते हैं, ना मीशत के काम करते हैं, और दूसरा टीम नहीं होती हमारे पास। देखिए मेरे नबी हजरत मोहम्मद मुसल्लम से बड़ी पर्सनैलिटी दुनिया में कोई आई है ना आनी है। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि ये मैंने कायनात, ये दुनिया, ये समान, ये आसमान, जमीन सारे पैदा किए कि मोहम्मद अरबी को दुनिया मिला। वो भी मुशावरत फरमाते, उनकी भी एक मुशावरत। तो यहाँ पर ना मुशावरत चलती है, ना डिक्टेटरशिप है। फर्दे वाहिद यहाँ पार्टियों में फैसले करते हैं, जिसकी वजह से मैं समझता हूँ कि पार्टियों को भी नुकसान होता है, मुल्क को भी नुकसान होता है। जहाँ तक आपने मेरी अचीवमेंट की बात की है, तो एक तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूनिवर्सिटियों में माशाल्लाह मेरिट पे वाइस चांसलर लगाए और उससे यूनिवर्सिटियों में मेरिट आया और जैसे अब यूनिवर्सिटियां परफॉर्म कर। दूसरा आपको मालूम है कि पीने का साफ पानी मेरा पैशन है। मैंने पंजाब आबे पाक अथॉरिटी बनाई, उसमें हमने 5 अरब रुपए के ठेके दिए, 75 लाख लोगों को पीने का साफ पानी हमने आबे पाक अथॉरिटी से दिया और 75 लाख लोगों को पानी हमने चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन के जरिए दिया। 1.5 करोड़ लोगों को पीने का साफ पानी दिया। और मैं ये चैलेंज करता हूं कि बदकिस्मती पाकिस्तान की ये है कि पाकिस्तान दिन ब दिन बदतरीन हालात की तरफ जा रहा है। जब मैं पाकिस्तान आया था तो उस वक्त सड़कें बनाने और ये जो रोड बनाने, ब्रिज बनाने, सारी चीजों का कमीशन जो है 10-15% होता था, 10 से 15। अब 55% तक बात चली गई है। भाई जब आधी रकम आपकी करप्शन पे चली जाएगी, लोगों की जेबों में चली जाएगी, तो मुल्क कैसे तरक्की करेगा? तो मैं ये चैलेंज करता हूं कि पंजाब आबे पाक अथॉरिटी में जो मैंने ठेके दिए हैं, कोई एक बंदा बता दे कि किसी ने 1 रुपए का कमीशन लिया है या दिया है। तो फिर मैं समझता हूं कि शफाफियत पाकिस्तान में आ सकती है अगर आप में एबिलिटी है, अगर आप कंट्रोल ब्यूरोक्रेसी को करना जानते हैं, अगर आप मेक श्योर करके आप खुद ऑनेस्ट हैं, तो ऐसी बात नहीं है कि पाकिस्तान में हम ऑनेस्टी से काम जो है नहीं करते। उसके साथ कोविड-19 के दौरान आपको मालूम है कि अल्लाह के फजल व करम से एक तो मैंने टेली मेडिसिन सेंटर हेल्पलाइन शुरू की, जिससे लाखों लोग जो हैं घर बैठे उनको हमने सर्विस दी और हजारों डॉक्टर जो हैं माशाल्लाह जो हैं उसमें वो हमारे जो हैं हजारों डॉक्टर जो हैं उसको सर्विस दे रहे थे। उसके साथ साथ ही GST प्लस 1 रुपया भी मैंने हुकूमत का नहीं लिया। 4 दफा ऐसे गवर्नर मैं गया हूं यूरोप के तमाम कैपिटल में, बेल्जियम में, वहां पर मैं 200 से ज्यादा मेंबर ऑफ यूरोपियन पार्लियामेंट मिला और पाकिस्तान को GST प्लस लेके दिया, जिसको तमाम पॉलिटिकल पार्टीज मानती हैं। इसमें कोई 4 दफा रिन्यू भी करने में मदद की। उससे पाकिस्तान को $20 बिलियन का फायदा हुआ है 8 साल में। एक वक्त में इनको ले लें रेड शर्ट कॉलेज में। शैडो कैबिनेट आपकी पार्टी को देगी, या आप ये समझे कि जब
इलेक्शन के बाद मुख्यमंत्री की तरफ से आप प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट होंगे और इसको इम्प्लीमेंट करेंगे? देखिए, ख्वाब तो ऊंचे रखना चाहिए, लेकिन मेरी पहली जो फौकियत है वो अपनी पार्टी को मजबूत करना है और अपनी पाकिस्तानी कौम को लाएअमल देना है। जैसे हम शैडो कैबिनेट तो नहीं उसको कहेंगे, क्योंकि शैडो कैबिनेट में वो आपको मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली हमारे पास सिर्फ 3 हैं, लेकिन हम उसको शैडो स्पोक्स पर्सन जरूर कहेंगे। लेकिन हम ये जरूर देंगे आपको कि पुलिस रिफॉर्म क्या हम करेंगे, हम लोकल गवर्नमेंट रिफॉर्म क्या करेंगे, हम एनर्जी क्राइसिस को कैसे हल करेंगे, हम पाकिस्तान का जो डेट है वो कैसे पे करेंगे, हम एग्रीकल्चर को मुल्क में कैसे प्रमोट करेंगे, हम गुर्बत को इस मुल्क से कैसे खत्म करेंगे, हम जो 2.5 करोड़ बच्चा स्कूलों में जाता है उसको कैसे स्कूलों में लेके जाएंगे। तो इंशाल्लाह पूरा जामे प्रोग्राम जो है हम इक़्तिदार में आने से बहुत पहले इंशाल्लाह देंगे। देखिए, ये तो मैं समझता हूँ इसलिए मैं तो बार बार ये कहता हूँ कि हमने फैसले मैंने अकेले नहीं करने, फैसले हमारी टीम करेगी और जो भी हमारी टीम फैसला करेगी। और पीडीएम की जो बात आप कर रहे हैं वो मेरे से पहले ये पीडीएम का हिस्सा है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हम ये जरूर कहेंगे कि महंगाई ने लोगों की कमर तोड़ दी है और पीडीएम को अपनी कारकर्दगी जो है मुआशी कारकर्दगी बेहतर उसको बनाना चाहिए। कम से कम हम ये कहते हैं कि अगर हमारे मुखलिस दोस्त हैं तो हमें जहां सही काम है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, जहां तनकीद की जरूरत है वो हम तनकीद भी करेंगे। लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूं अपनी पार्टी के साथ कि मेरी पार्टी हम मजदूरों के साथ खड़े होंगे, हम इस मुल्क के किसानों के साथ खड़े होंगे, हम इस मुल्क के नौजवानों के साथ खड़े होंगे, हम इस मुल्क की माइनॉरिटीज के साथ खड़े होंगे, हम इस मुल्क के सहाफ़ियों के साथ खड़े होंगे, जहां जहां हम मजलूमों के साथ खड़े होंगे। तो इंशाल्लाह हमारा मोटिव जो है वो इक़्तिदार नहीं होगा, वो असूल होगा। हाँ, आखिर में मैं एक जरूर गुजारिश करना चाहता हूँ आपसे कि जो हमारी जिस जमात में शामिल हुआ है उसका जो रजिस्टर्ड हमारी नाम है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग। तो आज से मैं अपनी पार्टी के बिहाफ पे तमाम मीडिया को, तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को, क्योंकि ये वो जमात है, ये ओरिजिनल है, ये सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग है, बाकी जो है सिर्फ आप इसलिए इसको कहा आप प्लीज ना लिखें, आप रजिस्ट्रेशन इलेक्शन कमीशन के पास चले जाएं। तो हमारी रजिस्ट्रेशन जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग है। तो मैं आखिर में ये कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान बनाया था और इंशाअल्लाह अब भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान को बचाए। शुक्रिया अदा करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।